अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सियासत टीवी और प्राइम टाइम न्यूज़ बुलेटिन में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं नाजिमा। सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। रियासत में असेंबली के मानसून सेशन का आज से हुआ आगाज। मुतवफ़ी एम गोपीनाथ को ताज़ियत के साथ सेशन इतवार की सुबह तक कर दिया गया मुलतवी। रियासत में यूरिया की किल्लत का इल्जाम। BRS अरकान का खाली बोरियों के साथ असेंबली के रूबरू एहतजाज। जुबली हिल्स असेंबली हल्के पर बीजेपी की गहरी नजर। आइंदा ज़िमनी इंतखाब में नशिस्त हर हाल में जीतने का अज़्म। 5 रुकनी कमेटी की तश्कील। गणेश त्यौहार और मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेश नज़र सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से सख्त इक़दामात। संतोष नगर अतराफ के हसास इलाकों में अमन और अमान के फरोग के लिए किया गया मार्च। फूड सेफ्टी विंग के अहदेदारों ने शहर की मुख्तलिफ मार्केट का किया मुआयना। अवाम को मियारी और महफूज अशिया फराहम करने की सख्त ताकीद। कामारेड्डी में सैलाब मुतासिर की मदद के लिए इक़दामात जारी। कोई भी मुतासिर हुकूमत की मदद से नहीं रहेगा महरूम। ज़िले इंतजामिया का ऐलान। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी पहुंचे चीन। शंघाई ताउन तंजीम कॉन्फ्रेंस में करेंगे शिरकत। चीनी सरबराह के साथ मुलाकात में अहम फैसलों की भी तवक्को। मुसलमानों के हवाले से RSS सरबराह मोहन भागवत के बयान पर मिला जुला रद्द-ए-अमल। लोगों ने कहा नफरत और निफाक मुल्क का सबसे बड़ा मसला बन गया। और बर्ड फ्लू की तस्दीक के बाद दिल्ली चिड़ियाघर तमाशाओं के लिए बंद। वायरस का फैलाव रोकने के लिए इक़दाम शुरू। हेडलाइंस आपने देखी। अब पेश है खबरों की तफसील। आज से रियासती असेंबली के मानसून सेशन का आगाज हो चुका है। ऐसे में आज BRS के जुबली हिल्स से मुतवफ़ी रुकने असेंबली एम गोपीनाथ की मौत पर ताज़ियती तहरीक पेश करने के बाद इतवार की सुबह तक असेंबली सेशन को मुलतवी कर दिया गया। इस मौके पर रियासती वज़ीर श्रीधर बाबू ने कहा, असेंबली इजलास में बहस के लिए तमाम अफराद को भरपूर मौका दिया जाएगा। रियासत की असल अपोजिशन यानी कि BRS कायदीन से सवाल करते हुए उन्होंने कहा, अगर किसी ने गलती की है तो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन की ज़रूरत क्यों है। उन्होंने कहा, यूरिया की किल्लत सिर्फ हमारी रियासत में नहीं बल्कि पूरे मुल्क में पाई जाती है। और कहा कि रियासती वज़ीर T नागेश्वरा और वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने यूरिया की फराहमी के लिए मरकज़ को मकतूब लिख चुके हैं। मरकज़ी वज़रा पर दबाव डाला गया और इसी दबाव के नतीजे में कुछ यूरिया हमें फराहम भी किया गया है। हमारे नुमाइंदे सैयद इस्माइल ज़बीहुल्लाह की इत्तलात के मुताबिक हुकूमत घोष कमीशन की रिपोर्ट पर ऐवान में पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन पेश करने का इरादा भी रखती है, जिसके बाद रिपोर्ट पर बहस भी मुतवक्के है। मज़ीद तफसीलात सैयद इस्माइल ज़बीहुल्लाह बताते हैं। तेलंगाना असम्बली का मानसून इजलास हफ्ता 30 अगस्त से उसका आगाज़ हुआ और आगाज़ के पहले दिन जुबली हिल्स के रुकने असम्बली मागंटी गोपीनाथ, जिसका ताल्लुक़ BRS पार्टी से था, उनके देहांत पर आज असम्बली में क़रारदाद पेश की गई और क़रारदाद के बाद कल तक के लिए असम्बली का मानसून इजलास जो है वो मुलतवी कर दिया गया। आज जब इब्तदाई असम्बली का इजलास मानसून सेशन का आगाज़ हो रहा था, उस वक्त BRS पार्टी की जानिब से BRS पार्टी के अरकान असम्बली ने इजलास के आगाज़ पर और इजलास के अख्ताम पर गन पार्क से एक रैली निकाली और तमाम अरकान असम्बली ने यूरिया की किल्लत पर तेलंगाना में एहतजाज करते हुए वो असम्बली में दाखिल हुए। और इजलास के अख्ताम के बाद तमाम अरकान असम्बली फिर वापस गन पार्क और LB स्टेडियम तक उन लोगों ने मार्च किया, तो जो BRS पार्टी के अरकान असम्बली थे। कल हालांकि उमूमन असम्बली इजलास जो है हफ्ता इतवार को तातील रहती है, छुट्टी रहती है, मगर कल अहम दिन है। इतवार के रोज़ भी असम्बली इजलास रखा गया है।
تمام اراکین اسمبلی اور اراکین قانون ساز کونسل کل موجود رہیں گے. کل کیونکہ کالیشورم پروجیکٹ میں جو بدعنوانیوں کے الزامات ہیں اس پر جو کمیشن قائم کیا گیا تھا گھوش کمیشن, اس کی رپورٹ اسمبلی میں کل رکھی جائے گی. اور یہ بھی توقع ہے, امکان ہے, یہ بھی خبریں موصول ہو رہے ہیں کہ چیف منسٹر ریونت ریڈی جو ہے اس پر 4 روز تک ایک پاور پوائنٹ پریزنٹیشن کے ساتھ مباحثہ کا بھی آغاز کریں گے اسمبلی میں. دیکھنا ہے کل سے جو اسمبلی کا مانسون اجلاس شروع ہوگا وہ ہنگامی صورت حال اختیار کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کس قسم کی صورتحال اسمبلی میں پیدا ہوتی ہے اور گھوش کمیشن کی جو رپورٹ ہے اسمبلی میں رکھے جانے کے بعد کیا رد عمل BRS پارٹی کے اراکین قانون ساز کونسل اور اراکین اسمبلی کی جانب سے دیا جاتا ہے, یہ دیکھنا ضروری ہے. کیونکہ سابقہ چیف منسٹر کلوکنٹلا چندر شیکھر راؤ اور سابقہ وزیر آبپاشی ٹی ہریش راؤ پہلے ہی گھوش کمیشن سے رجوع ہوئے ہیں, انہیں سمن کیا گیا تھا. وہ جو گھوش کمیشن کے سوالات ہیں اس کے جواب دے چکے ہیں. حیدرآباد سے سید اسماعیل ذبیح اللہ, سیاست ٹی وی. اور آج اسمبلی اجلاس سے قبل ہی BRS ارکان نے گن پاک میں شہداء کی یادگار پر زبردست دھرنا دیتے ہوئے ریاست بھر میں یوریا کی شدید قلت کو اجاگر کیا. پارٹی قائدین اور کارکنوں نے خالی یوریا کی بوریاں دکھا کر علامتی احتجاج کیا اور کانگریس حکومت کے خلاف نعرے لگائے. BRS قائدین نے الزام لگایا کہ کانگریس حکومت کسانوں کو کھاد فراہم کرنے میں ناکام ثابت ہو گئی. ایسی حکومت کو فوراً مستعفی ہو جانا چاہیے. BRS قائدین نے کہا گنیش چترتھی کے دن بھی کسان یوریا کے لمبی قطاروں میں کھڑے تھے, بارش میں بھیگ رہے تھے اور کھاد حاصل کرنے کی جد و جہد کر رہے تھے. BRS کے کارگزار صدر KTR نے کہا یہ بحران دراصل کانگریس کی ناکامی کا نتیجہ ہے. جوبلی ہلز حلقہ اسمبلی پر BJP نے اب خصوصی توجہ مرکوز کر لی ہے. ایسی اطلاعات ہیں کہ آئندہ ہونے والے ضمنی انتخاب میں یہ نشست ہر محال میں BJP جیتنے کا عزم رکھتی ہے. موجودہ MLA ماگنٹی گوپی ناتھ کی اچانک موت کے بعد اس حلقے میں ضمنی انتخاب ناگزیر ہو گیا ہے. گزشتہ اسمبلی انتخابات میں ریاست کی 8 نشستیں جیتنے والی BJP اب جوبلی ہلز کو بھی اپنے کھاتے میں شامل کرنے کے لیے سرگرم نظر آ رہی ہے. اور BJP ریاستی صدر N رام چندر راؤ نے جوبلی ہلز ضمنی انتخاب کی نگرانی کے لیے 5 رکنی کمیٹی کا اعلان بھی کر دیا ہے. میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور گنیش تہوار کے پیش نظر ریاست بھر میں اور شہید آباد کے مختلف علاقوں میں سیکیورٹی فورسز کی جانب سے مارچ کیے جا رہے ہیں. ریپڈ ایکشن فورس کی ایک کمپنی نے مقامی پولیس کے ساتھ مل کر نئے شہر ہو یا پرانے شہر کے حساس علاقوں میں اطراف کے حساس علاقوں میں مارچ شروع کر دیا ہے. پولیس نے عوام سے اپیل کی ہے کہ افواہوں پر ہرگز بھی یقین نہ کرے اور سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر کسی بھی پوسٹ کو تصدیق کیے بغیر آگے نہ بڑھائے. کل جمعہ کو سنتوش نگر میں مارچ کیا گیا تھا. آج شہر کے علاقے مہدی پٹنم, ٹوری چوکی و اطراف کے اتناک علاقوں میں یہ پولیس کی جانب سے مارچ کیا گیا. عہدیداروں نے بتایا کہ تہواروں کے دوران امن و امان کی صورتحال پر خصوصی نظر رکھی جا رہی ہے. پولیس گشت میں اضافہ کر دیا گیا ہے. حساس مقامات پر اضافی نفری تعینات کر دی گئی ہے. عوام سے اپیل کی جاتی ہے کہ وہ مذہبی رواداری اور بھائی چارے کو فروغ دیں تاکہ شہر میں پرامن ماحول قائم رہ سکے. فوڈ سیفٹی ونگ کے عہدیداروں نے آج حیدرآباد کے کشائی گوڑا سبزی منڈی, سرو نگر ریتو بازار, ونسلی پورم سبزی و پھل منڈی, مادانہ پیٹ منڈی, میر عالم منڈی, اویسی سبزی منڈی, موزم جاہی مارکیٹ, موڈا مارکیٹ, صنعت نگر سبزی منڈی, خیرت آباد سبزی منڈی, مہدی پٹنم ریتو بازار, لنگم پلی مارکیٹ, پٹن چیرو زرعی منڈی, JNGU ریتو بازار, شاہپور نگر فروٹ مارکیٹ, بولارام مارکیٹ, ملکاج گری فروٹ مارکیٹ اور مٹو گوڑا سبزی منڈی کا معائنہ کیا. اس موقع پر عہدیداران نے تاجرین کو ہدایت دی کہ وہ حفظان صحت پر خصوصی توجہ دے اور معیاری اشیاء عوام کو فراہم کر سکیں. پرانے شہر کے علاقے دارالشفا مین روڈ پر واقع خلی قطب شاہ اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی قدیم عمارت جمعہ کی رات بارش کے باعث منہدم ہو گئی. اس حادثے میں کسی بھی طرح کے جانی یا مالی نقصان کی کوئی اطلاع نہیں یا پھر کوئی زخمی ہونے کی بھی اطلاع نہیں ملی. اس خبر کے ساتھ ہی DIF کے دستے وہاں پہنچے اور مسلسل بارش کی وجہ سے یہ حادثہ رونما ہوا.
प्रिंसेस इसन गर्ल्स हाई स्कूल पुरानी हवेली की तालिबात के एजाज में सालाना इनवेजर तकरीब का शानदार पैमाने पर इनेकाद अमल में लाया गया। इस मौके पर तालिबात ने अपनी तालीमी महारतों के साथ साथ दीगर शुबेजात में अपनी काबिलियत पर मुश्तमिल प्रोग्राम्स पेश किए। मज़कूरा तालिबात में बेहतरीन हाजिरी से लेकर तालीमी काबिलियत, खेलकूद में महारत पर मुश्तमिल इनामात की भी तकसीम अमल में लाई गई। निज़ामिया हैदराबाद वेमेंस एसोसिएशन ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम चलाए जा रहे प्रिंसेस इसन गर्ल्स हाई स्कूल की डायरेक्टर सुल्ताना नज़ीरुल हसन ने सियासत टीवी से बात की और तकरीब की तमाम तफसीलात बतलाईं। हमारे स्कूल का ये बहुत इम्पॉर्टेंट इवेंट है, इन्वेस्टिचर सेरेमनी एंड प्राइज़ डिस्ट्रीब्यूशन प्रोग्राम, जो आज 26 साल से चलता हुआ आ रहा है। इस प्रोग्राम में हम लोग, हमारे जो स्कूल लीडर्स रहते हैं, स्टूडेंट लीडर्स जो इलेक्ट होते हैं, उनको हम ओथ देते हैं, दिलवाते हैं और उनकी ज़िम्मेदारियों का उनको जो है एहसास दिलाते हैं, ताकि वो आगे चलकर अपनी ज़िंदगी में ज़िम्मेदार शहरी बने। उसके साथ साथ हमारे पास प्राइज़ डिस्ट्रीब्यूशन भी होता है, जो एकेडमिक प्राइजेस फाइनल ईयर, एट द एंड ऑफ द ईयर जो बच्चे अपने रिज़ल्ट्स में आउटशाइन करते हैं, वो बच्चों को हम प्राइजेस देते हैं। इससे भी जो है बच्चों की बहुत ही ज़्यादा हौसलामंदी होती है एंड दे फील वेरी हैप्पी एंड प्राउड टू रिसीव दीज प्राइज। कामेडी में सैलाब मुतासिर की मदद के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। कामेडी के कलेक्टर आशीष संगवान ने ऐलान किया कि मुतासिर की माली इमदाद की जाएगी। उन्होंने बताया कि हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी में भी सर्वे किया जा रहा है ताकि किसी ख़ानदान को भी इमदाद से महरूम ना रखा जाए। उन्होंने अहदेदारान को हिदायत दी कि हर मुतासिर घर तक हुकूमत की इमदाद को यकीनी बनाया जाए, क्योंकि मुतासिर की बहाली हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। ज़िले कलेक्टर ने बारिश की वजह से कट गए ब्रिजेस का मुआयना किया, आर्जी तौर पर सड़क को बहाल करने की भी हिदायत दी। कुल हिंद मजलिस तामीर मिल्लत की जानिब से हर साल की तरह इस साल भी जलसे रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जलसे साहबा मुनक्किद किए जाएंगे। कुल हिंद तामीर मिल्लत मुंतज़िमीन ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया और बताया कि इस बार तवारीख में कुछ तब्दीलियाँ की जा रही हैं। 14 सितंबर को नुमाइश ग्राउंड में जलसे यौम रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और 15 सितंबर को यौम साहबा चंचल गुरा ग्राउंड पर मुनक्किद किया जाएगा। आमतुल मुस्लिमीन से ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में शिरकत की अपील की गई है। इस साल यौम रहमतुल आलमीन मिलादुन्नबी 5 सितंबर को मुनक़िद है, लेकिन हमारे दीगर बरादरान वतन के त्यौहार होने की वजह से मजलिस इस्तक़बालिया ने तय किया है कि 5 सितंबर को जो मिलादुन्नबी का दिन है, उस दिन यौम रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुनक़िद नहीं करेंगे, बल्कि इसको एक्सटेंड करते हुए 14 सितंबर को यौम रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नुमाइश मैदान पर मुनक़िद किया जाएगा और उसके दूसरे रोज़ 15 सितंबर को चंचलगुड़ा प्ले ग्राउंड पर यौम साहबा का इनेकाद अमल में लाया जाएगा। ये दोनों जलसे शहरियान हैदराबाद के लिए कोई नए नहीं है, बल्कि ये एक तारीख़, हैदराबाद की तारीख़ है, हैदराबाद दक्कन की तारीख़ है। और इन दोनों जलसों में न सिर्फ मुक़ामी मुक़र्रिरीन ने मुखातिब किया, बल्कि बैरूनी मुक़र्रिरीन भी इन जलसों को मुखातिब करते रहे हैं और इस साल भी जो है बैरूनी मुक़र्रिर इन जलसों को मुखातिब करेंगे। जहाँ तक मुल्क के मुक़र्रिरीन हैं, तकरीबन हर मकातिब फ़िक्र का मुक़र्रिर ने इन जलसों को मुखातिब किया। इसके अलावा बैनुल अक़वामी शोहरत याफ़्ता जनाब असरार अहमद साहब ने भी यौम रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब किया और उन्होंने कहा कि इतना बड़ा जलसा मैंने कभी बर्रे सग़ीर में नहीं देखा जो कुल हिंद मजलिस तामीर मिल्लत मुनक़िद करती आ रही है। इसके अलावा मौलाना ताहिरुल क़ादिर साहब ने भी कोविड के मौके पर उन्होंने कनाडा से यौम रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौम सहाबा को ऑनलाइन जो है मुखातिब किया और उन्होंने भी इस बात का इतराफ़ किया कि कुल हिंद मजलिस तामीर मिल्लत कॉलेजेस, स्कूल्स और दूसरे मदारिस हैं, इन तमाम के स्टूडेंट्स, तलबा और तालिबात जो मुख्तलिफ़ मुक़ाबलाजात, तालीमी मुक़ाबलाजात जो इनामी मुक़ाबलाजात हैं मुनक़िद किए जाते हैं, इनमें हज़ार तलबा और तालिबात हिस्सा लेते हैं बड़ी खुशी और इंबसात के साथ। और उसी के साथ साथ इनकी नॉलेज जो इस्लाम और कुरान, हदीस और सीरत-उन-नबी के मुतालिक़ है, इनके पास मालूमात में इजाफ़ा होता है। बहरहाल मैं बड़ी ही खुशी का इजहार करता हूँ कि अल्लाह ताला हमको फिर एक मरतबा मौका दे रहा है कि हम यौम रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनेकाद बड़ी खुशी के साथ, बड़े ही अदब और एहतराम के साथ मनाएं, क्योंकि यहाँ पर
آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں اخلاق کے لیے، آداب کے لیے، تہذیب و تمدن کے لیے مشہور ہیں، وہیں ہمیں اس بات کا بھی درس ملتا ہے کہ 12 ربیع الاول جو میلاد النبی ہے، اس دن ہم بڑے ہی نظم و ضبط کے ساتھ اپنے آپ کو رکھیں اور اپنی خوشیوں کا اظہار سڑکوں کے اوپر نہیں، گلیوں کے اوپر نہیں، میدانوں میں نہیں، بلکہ ناچنے کودنے کے لیے نہیں۔ میں پھر ایک بار کہوں گا کہ میلاد النبی کی جو خوشی ہے وہ ناچنے کودنے جھنڈے لے کر پھرنے کے لیے نہیں ہے، بلکہ ہم اس دن ہو سکے تو روزے کا اہتمام کریں، زیادہ سے زیادہ دعاؤں کا اہتمام کریں، اور جو حق ادا کرنا ہے یعنی قرآن اور سیرت کے متعلق ہمیں معلومات۔ انڈس انٹرنیشنل اسکول حیدرآباد نے 29 تا 31 اگست UN ماڈل اجلاس اسکول کے احاطے منعقد کر رہا ہے۔ طلباء کے لیے معلومات بڑھانے اور شعور پیدا کرنے کے لیے اسکول انتظامیہ کی جانب سے اس اجلاس کو منعقد کیا جا رہا ہے۔ تقریباً 500 مندوبین ملک بھر سے شرکت کر رہے ہیں۔ مزید سنتے ہیں اسکول انتظامیہ اور طلباء کی زبانی UN اجلاس کے بارے میں۔ From across the nation, we have delegates from Hyderabad, from Bangalore, from Pune, from Nagpur, or not just from schools. We've also had individual registrations. People who are so interested in our content, they went out of their way and took buses, trains, airplanes, and came here to join us for the content. Big opportunity for me. Here I get to learn a lot of things. This is my first MUN experience, and I have a lot of things that I learned. So MUN is not just a debate. Here you learn a lot about real life examples, how to handle opposition, how to counter arguments on the real life situations, and how to socialize. I learned a lot of things here. And ٹوریچو کی ملبار گولڈ اینڈ ڈائمنڈز کی جانب سے آج تا 7 ستمبر تک ویراز رائل پولکی جیولری شو پیش کیا جا رہا ہے، جس میں سونے اور ہیرے کے زیورات کے ذخیرے کے ساتھ ساتھ ایک خصوصی پروگرام بھی شامل ہے۔ شاہی ڈیزائنز کا یہ غیر معمولی شو صارفین کو پتھر کی قیمت میں 25% آف ٹائم بھی پیش کرتا ہے۔ انتظامیہ نے زیورات کی شائقین کو اپیل کی ہے کہ وہ ضرور ٹوریچو کی برانچ پر آئے اور اپنے من پسندہ اور شاہی زیورات کی خریداری میں دیر نہ کریں۔ ہیلو جی، آپ سب کو نمسکار، آپ سب کو اٹس این امینس ویلکم ٹو یو آل ٹو دا ملبار گولڈ اینڈ ڈائمنڈس۔ ہیئر ابھی ویراج جویلری کا پولکی رائل جویلری کا کلیکشن شو ہو رہی ہے۔ اٹس این سگنیفیکنٹ جویلری وتھ اسٹارٹیڈ وتھ پولکی stones, and it is having up to 50%, 25% off, and the discounts were going from 30 August to 7 September. So I request you all to visit this store of Toli Chowki branch of Malabar Gold and Diamonds. Hello all, this is Yamni. Today we have launched Viraj collections of Malabar Gold and Diamonds. Here we have offers of 25%, and these offers are going to happen till September 7th. It already started from August 30 and it ends on till September 7th. Come and shop at Malabar Gold and Diamonds at only exclusive on Toli Chowki branch, and come celebrate your big day with ریاست بھر میں پولیس نے گاڑیوں کی تلاشی سخت کر دی ہے۔ ہیلمٹ نہ پہننے یا پھر تیز رفتاری سے گاڑی چلانے والوں پر جرمانے لگائے جا رہے ہیں۔ ان جرمانوں سے بچنے کے لیے کچھ افراد نمبر پلیٹ سے ایک ہندسہ ہٹا کر یا اس پر سیاسی جماعتوں یا لیڈرز کے نام یا نعرے لکھوا کر گاڑیاں چلا رہے ہیں، لیکن پولیس کے جال میں پھنسنے کے بعد وہ کوئی جواب نہیں دے پاتے۔ کچھ ڈرائیور نمبر پلیٹ صرف صاف نظر نہ آئے اس کے لیے اس پر کاغذ بھی لگا دیتے ہیں یا مٹی لگا دیتے ہیں تاکہ کیمرے میں نمبر صاف نہ دکھے اور جرمانہ نہ ہو، لیکن پولیس نے ایسی حرکت کرنے والوں کے خلاف سخت وارننگ جاری کی ہے۔ ورنگل میں ACB کے جال میں کرپشن کا بڑا مگرمچھ پھنس گیا۔ تفصیلات کے مطابق خلے ورنگل تحصیلدار بنڈی ناگیشور راؤ کے گھر اور دفاتر پر چھاپوں میں تقریباً 5 کروڑ 22 لاکھ روپے مالیت کی غیر قانونی جائیدادیں بے نقاب ہو گئیں۔ ACB کے مطابق ایک عالیشان مکان، 17 ایکڑ زرعی زمین، 23 لاکھ مالیت کا سونا، 92,000 روپے کی چاندی، 34 لاکھ کی 4 کاریں، 2 بائکس، قیمتی گھڑیاں اور 16 لاکھ کے گھریلو سامان کے ساتھ ساتھ 30,000 نقد رقم بھی برآمد کی گئی۔ ملزم کو گرفتار کر کے ریمانڈ پر بھیج دیا گیا ہے۔ اس کارروائی سے محکمہ ریونیو میں ہلچل مچ گئی، جبکہ متاثرین نے بے حد مسرت کا اظہار کیا ہے۔ اب نظر چند اہم قومی و بین الاقوامی خبروں پر۔
वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जापान से आज चीन पहुंचे। चीन में वो दरअसल शंघाई ताउन तंजीम की कॉन्फ्रेंस में शिरकत कर रहे हैं और चीनी सरबराह से मुलाकात भी करेंगे। तवक्को है कि चीनी सरबराह के साथ मुलाकात में टैरिफ के अहम तरीन मसले पर बातचीत होगी। वज़ीर आज़म मोदी का चीन पहुंचने पर रिवायती अंदाज में शानदार इस्तकबाल किया गया। मुसलमानों और हिंदुओं में इत्तेहाद और इत्तेफाक के मोहन भागवत के बयान पर कुछ मुसलमान नुमाइंदों का रद्द-ए-अमल सामने आया है। मुख्तलिफ लोगों ने कहा है कि मोहन भागवत के इस बयान से मुल्क में हालात बेहतर हो सकते हैं। हालात बेहतर हो सकते हैं या फिर हालात क्या कहते हैं, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। ये देश कानून से चलता है, संविधान से चलता है, गीता से या कुरान से नहीं चलता। इसलिए मोहन भागवत का बार बार ये कहना कि यह हिंदू राष्ट्र है, इससे समझौता नहीं हो सकता, मैं समझता हूं दूसरे धर्मों की तौहीन है। मोहन भागवत कभी कभी कॉमन सिविल कोड का भी जिक्र करते हैं। अगर ये कॉमन सिविल कोड सिर्फ इसलिए है कि कानून सबके लिए बराबर हो, तो कानून तो सबके लिए बराबर है। रेप का कानून सबके लिए है, डकैती का कानून सबके लिए है, और जितने भी कानून हैं वो सबके लिए बराबर हैं। तो आप चाहते क्या हैं? अगर आप ये चाहते हैं कि मुसलमानों के पर्सनल लॉ खत्म हो जाए, सिखों के, बुद्धिस्टों के पर्सनल लॉ खत्म हो जाए, तो ऐसा कॉमन सिविल कोड हमें बिल्कुल मंजूर नहीं है। हम ऐसे एक सा सिविल कोड को नहीं मानते और मजबूती के साथ इसको कंडम करते हैं। बिल्कुल हम इसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे। और हम क्या, जैन, बुद्धिस्ट, सिख, ईसाई, दलित, कोई भी इसको कबूल नहीं करेगा। मोहन भागवत को यह अच्छी तरह समझ लेना चाहिए। ये सियासी बातें, मोहन भागवत कहते हैं कि हमारा जो आरएसएस है ये इसका सियासत से कोई लेना देना नहीं, लेकिन तमाम बातें सियासी। कहते हैं रोड़ों के नाम आक्रांता के नाम पर नहीं होने चाहिए। सवाल यह है कि आप आक्रांता मानते क्यों हैं उनको? वो आक्रांता हैं कैसे? जो मुसलमान यहां आया हिंदुस्तान में, उसने मुसलमान को आगे हिंदुस्तान को आगे बढ़ाया। यहां से लूटकर कुछ नहीं लेके गया। जो भी किया वो यहीं का यहीं हिंदुस्तान में आया, यहां बादशाहत की और यहीं दफन हो गया। उन अंग्रेजों के बारे में आपकी जबान क्यों नहीं खुलती जो देश को लूट कर ले गए? देखिए, एक बात समझ लीजिए कि भागवत जी का वो अपने वर्कर के लिए बयान है और उन्होंने उनसे अपील की है, और एक अच्छा बयान है। अगर भागवत जी ने ये कहा है तो उनके वर्करों को उनका सम्मान करना चाहिए। वो ये भी कह रहे हैं कि मुस्लिम और हिंदू जो है कोई अलग अलग नहीं। देखिए, भागवत जी का जो ये बयान आया है कि इस्लाम खत्म होने वाला नहीं है और इस्लाम का वो सम्मान करते हैं, और उन्होंने ये कहा है कि देश की मुख्य धारा हैं दोनों। आज तक कट्टरपंथियों ने और सियासी पार्टियों ने मुसलमान को आरएसएस कह के डराया है। आज आरएसएस का जो सही चेहरा है वो सामने आ रहा है। अब उन कट्टरपंथियों को और सियासी जमातों को तमाचे लग रहे हैं। दरअसल मैं तो मुसलमानों से ये कहता हूं कि जिससे आज तक तुम्हें डराया गया, एक बार उस धारा से जुड़ो तो सही। आप जब किसी के करीबी जाएंगे तभी तो पता लगेगा कि हमारा दोस्त कौन है और दुश्मन कौन है। उन्होंने ये भी कहा कि हमारे शहरों के नाम और हमारे देश के नाम, मोहल्लों के नाम, मतलब मोहल्लों के। वोटर अधिकार यात्रा के तहत आरा मुनक्किदा एक अज़ीम-उश-शान इजलास आम में कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी, समाजवादी रहनुमा सद अखिलेश यादव, राष्ट्रीय जनता दल के रहनुमा तेजस्वी यादव ने मुश्तरका तौर पर बीजेपी हुकूमत को निशाना बनाया। आइंदा असम इंतखाबात में आवाम से तब्दीली की खूब अपील की। जलसे गाह में हज़ारों अफराद मौजूद थे और बारहा वोट चोर गद्दी छोड़, वोट चोर गद्दी छोड़ के नारे लगा रहे थे। यूपी के मुख्तलिफ इलाकों में गैर मजाज तामीरात और नाजायज़ कब्ज़ों के नाम पर इन्हदामी कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। अपोजिशन ने हुकूमत के इस इक़दाम पर तशवीश का इजहार किया और इसे इंतकामी कार्रवाइयाँ करार दिया। इसी सिलसिले की कड़ी के तौर पर संभल में बड़े पैमाने पर इन्हदामी कार्रवाइयाँ अंजाम दी गई हैं। संभल की मंडी में इन इन्हदामी कार्रवाइयों पर अवाम में गम और गुस्सा पाया जाता है। लोगों ने कहा उन्हें ना तो नोटिस दी जाती है और ना ही मोहलत। अचानक बिल्डोजर आ जाते हैं और फिर तोड़ फोड़ शुरू कर दी जाती है। कितने दिन का नोटिस मिला? नोटिस तो 15 दिन का था।
بات چیت دینا ہوگا اور ان کی ہاں یہ ہم نے ہٹوا دیا, کاریگر نہیں مل رہی ہے, کل ہٹوا دیں گے. یہ منڈی سمیتی کے نوٹس آئے ہیں, اس بار ہٹائی جا رہی ہے. کیا تھا نوٹس میں؟ اس کے بارے میں 15 دن کا ٹائم دیا گیا تھا. اس کی وجہ سے دکانداری کی طبیعت خراب ہو گئی تھی, ہائٹ کی پرابلم سے آ نہ پائے, تو اس بار لیٹ ہو گئے تھے. ہٹوا رہے ہیں اب ہٹ رہی ہے. کب تک ہٹا لیں گے اس کو سارا؟ دہلی کے چڑیا گھر میں برڈ فلو کے معاملے سامنے آنے کے بعد عوامی صحت و تحفظ کے پیش نظر اسے فی الحال بند کر دیا گیا ہے. یہاں 2 جھانگل رنگ برنگے سارس کے H1 برڈ فلو وائرس سے متاثر ہونے کی تصدیق کے بعد آج سے اگلے حکم تک چڑیا خانے کو تماشائیوں کے لیے بند کیا جاتا ہے. چڑیا خانہ انتظامیہ نے کہا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے اگلے 21 دن بڑے اہم ہیں. سبھی بندی اور نقل مکانی کرنے والے پرندوں پر سخت نظر رکھی جا رہی ہے اور انہیں الگ الگ کر دیا جا رہا ہے. شیر اور باغ کے بچوں کی بھی خصوصی نگرانی کی جا رہی ہے. ملازمین کی حفاظت کے لیے چڑیا گھر میں گہری نگرانی, سخت حیاتیاتی تحفظ اقدامات اور خصوصی پروٹوکول نافذ کر دیے گئے ہیں تاکہ انفیکشن دیگر جانوروں, پرندوں اور ملازمین میں نہ پھیلے. آخر میں ہیڈ لائنز پر ڈالتے ہیں ایک اور نظر. ریاست میں اسمبلی کے مانسون سیشن کا آج سے ہوا آغاز. متوفی ایم گوپی ناتھ کو تعزیت کے ساتھ سیشن اتوار کی صبح تک کر دیا گیا ملتوی. ریاست میں یوریا کی قلت کا الزام, BRS ارکان کا خالی بوریوں کے ساتھ اسمبلی کے روبرو احتجاج. جوبلی ہلز اسمبلی حلقے پر BJP کی گہری نظر. آئندہ ضمنی انتخاب میں نشست ہر حال میں جیتنے کا عزم, 5 رکنی کمیٹی کی تشکیل. گنیش تہوار اور میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیش نظر سیکیورٹی فورسز کی جانب سے سخت اقدامات. سنتوش نگر اطراف کے حساس علاقوں میں امن و امان کے فروغ کے لیے کیا گیا مارچ. فوڈ سیفٹی ونگ کے عہدیداروں نے شہر کی مختلف مارکیٹ کا کیا معائنہ, عوام کو معیاری اور محفوظ اشیاء فراہم کرنے کی سخت تاکید. کامرڈی میں سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے اقدامات جاری. کوئی بھی متاثر حکومت کی مدد سے نہیں رہے گا محروم, ضلعی انتظامیہ کا اعلان. وزیر اعظم نریندر مودی پہنچے چین, شنگھائی تعاون تنظیم کانفرنس میں کریں گے شرکت. چینی سربراہ کے ساتھ ملاقات میں اہم فیصلوں کی بھی توقع. مسلمانوں کے حوالے سے RSS سربراہ موہن بھگوت کے بیان پر ملا جلا رد عمل. لوگوں نے کہا نفرت اور نفاق ملک کا سب سے بڑا مسئلہ بن گیا. اور برڈ فلو کی تصدیق کے بعد دہلی چڑیا گھر تماشائیوں کے لیے بند, وائرس کا پھیلاؤ روکنے کے لیے اقدامات شروع. اسی کے ساتھ پرائم ٹائم بلیٹن کا سلسلہ اب یہیں اختتام کو پہنچتا ہے. پوری ٹیم کے ساتھ دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے سیاست TV. اللہ حافظ.